अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मैं आप लोगों के लिए एक अमल ऐसा लेके आया हूँ, जैसे कि आपके घर में किसी ने जादू कर रखा है, सिफली अमल, काला जादू, ब्लैक मैजिक, कुछ भी। जैसे आपको परेशानियाँ होती हैं, कोई साए नज़र आते हैं, कोई खड़ा हुआ नज़र आना, या फिर आपके काम कारोबार को एकदम बंद हो जाना, काम वाले नहीं टिक पाते हैं और आपकी तबीयत हमेशा ख़राब रहती है सहर की वजह से, सहर यानी जादू की वजह से। तो जैसे अब मोहब्बत कर रहे हैं कोई लोग, तो वो दोनों में जादू करके जुदाई कर देते हैं, और कई जवान लड़कियों की शादी नहीं हो पाती है, किसी ने काला अमल करके कुछ खिला दिया पिला दिया होता है, और घर में हर तरह से सुकून नहीं रहता है। जैसे कि काला जादू, जो कुरान शरीफ में भी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ना, कि सूरे ताहा, जो कि मूसा अलैहिस्सलाम के उसमें एक हिस्से हैं, वाक़ई है, मतलब कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या उसमें कुरान शरीफ में बयान फरमाया है कि ऐ मूसा, आप फ़िरौन के पास जाओ, वो सरकश हो रहा है जादूगरों को रख कर, और एक आप आसा डालो। तो वो जादूगरों ने भी आसे डाले, तो सारे आसाओं को मूसा अलैहिस्सलाम के आसा हस्दा बन के वो भी सांप बन के इनको निगल लिया। वो सब वाक़या आपको पता है। तो बहरहाल बोलना ये है मुझे कि ये जादू बहुत सालों से, हज़ारों सालों से चल रहा है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मूसा के बास में जब वो जादूगरों ने डाला, तो फिर जादूगरों के सारे सांपों को इनका आसा निगल गया, तो फिर वो जादूगर इस्लाम में आ गए। तो अल्लाह ताला जिसको इस्लाम की तौफीक देना चाहते हैं देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल फिर अल्लाह ताला ने, हम समझते हैं कि जादू होता है क्या, ऐसा है नहीं, कुरान शरीफ फरमा रहा है तो जादू होता है। बहरहाल कुरान से जादू नहीं होता, कुरान से शिफा होती है, कुरान से अच्छा किया जाता है। ठीक है, तो मैं आपको नूरानी अमल बताता हूँ। किसी ने ब्लैक मैजिक कर रखा है यहाँ पे, तो ये सबके लिए है, सबके लिए, मोहम्मदी उम्मत मोहम्मदिया के लिए है। बशर्त ये है कि अगर आप पढ़ नहीं सकते तो आपको तकलीफ़ होगी, और सुन सकते हैं। अगर आप पढ़ने की नीयत से सुनकर उसके पीछे ही आप दोहराते जाएं, तो पढ़ने का सवाब देंगे अल्लाह ताला, और वैसे ही उसका फ़ायदा देंगे आपको जैसे कि आपको पढ़ने का मिलना है। तो मैं ज़्यादा दूर ना जाते हुए मैं आपको माने के साथ में कुरान शरीफ में मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको। देखो, पेज नंबर 20, कुरान शरीफ में पेज नंबर 20 है, और आयत नंबर 101 से लेके 102 तक पढ़ना है, जिसका मैं माना आपको बता दूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तबऊ मा तत्तलु शयातीनु अलल मुल्की सुलेमान वमा कफरु सुलेमान वलकिन्न शयातीना कफरु व यालिमून अन्नासा सिहरा, सिहर मतलब कि जादू। वमा उनजिला अलल मलकीनी बिबाबिल हारूत व मारूत वमा युअल्लिमानिन मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफरु फयतअल्लमूना मिन्हुमा मा यफ़रिक़ूना बिही बैनल मरई वज़वाजिही वमा हुम बिज़ारिईना बिही मिन अहदिन इला बिइज़्निल्लाहि वयतअल्लमूना मा युज़रुहुम वला यनफ़हुम वलक़द आलिमु वलमन इश्तराहु मा लहु फ़िल आख़िरति मिन ख़लाक़िन वलबीसा मा शर्रु बिही अनफुसहुम लौ कानू यालमून। तो 101 से लेके 102 पढ़ना है। मैं आपको माना भी पढ़ के सुना देता हूँ, इल्म ही नहीं। और इन्होंने ऐसी चीज़ को यानी सहर का इत्तबा किया जिसका चर्चा किया करते थे शयातीन यानी खबीस जिन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद सल्तनत में। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया, मगर जो जादू करते हैं वो कुफ्र करते हैं, ये याद रखें। जो काला जादू ब्लैक मैजिक करते हैं ना, जो करते हैं, जो कराते हैं, वो बराबर गुनाहगार हैं। अल्लाह इसमें फरमा रहे हैं कुरान शरीफ में, काला जादू
قرآن سے آپ کر سکتے ہیں شفا کے لیے، وہ الگ بات ہے، ٹھیک ہے۔ کفر نہیں کیا، شیاطین کفر کرتے تھے، اور حالات یہ بھی تھی کہ آدمیوں کو بھی اس سحر کی تعلیم کیا کرتے تھے۔ حالانکہ جادو تو کرتے تھے جنات، شیاطین، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں شیاطین کفر کرتے تھے، چرچا کیا تھا شیطان یعنی خبیث جن، ان کو سب کام میں لیتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور دوسروں کو تعلیم بھی کیا کرتے تھے، اور اس سحر کی بھی جو کہ ان دونوں فرشتوں پر نازل کیا گیا تھا شہر بابل میں، جن کا نام ہاروت و ماروت تھا۔ تو ہاروت ماروت کو وہاں پر مسلط کیا گیا تھا، اور وہ دونوں کسی کو نہ بتلاتے جب تک یہ نہ کہہ دیتے کہ ہمارا اور جو بھی ایک امتحان ہے سو تو کہیں کافر مت بن جاؤ۔ مطلب کہ جادو، کالا جادو کرانا کفر ہے۔ کفر دیکھو ایسا نہیں ہے کہ میں آپ کو یہ کبھی اس پہ بتاؤں گا، بن جاؤ کہ آئیں پھنس جاویں، کہ آئیں اور جناتوں کے اس میں پھنس جاویں، ہاں۔ سور بعض لوگ ان دونوں سے اس قسم کا سحر سیکھ لیتے تھے، یہ ان دونوں سے ہاروت ماروت سے مطلب کہ سیکھ لیتے تھے، جس کے ذریعے سے عمل کر کے کسی مرد اور کسی کی بیوی میں تفریق پیدا کر دیتے تھے۔ اس عمل سے جیسے کہ کسی بھی رشتہ داری میں تفریق، جدائی کر دیتے تھے۔ اور یہ ساحر مطلب کہ جادوگر لوگ اس کے ذریعے سے کسی کو بھی ضرر نہیں پہنچا سکتے مگر خدا ہی کے تقدیری حکم سے، اور ایسی چیزیں سیکھ لیتے ہیں جو خود ان کو ضرر رساں ہیں اور ان کو نافع نہیں ہیں۔ اور ضرور یہ یہودی بھی اتنا جانتے ہیں کہ جو شخص اس کو اختیار کرے ایسے شخص کا آخرت میں کوئی حصہ باقی نہیں، اور بے شک بری ہی وہ چیز یعنی سحر و کفر جس میں وہ لوگ اپنی جان دے رہے ہیں، کاش ان کو اتنی عقل ہوتی کہ اور اگر وہ لوگ بجائے اس کے اور ایمان و تقوی اختیار کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرما رہے ہیں کالا جادو کرنا بھلے سے یہ ہماری ساری امت کے لیے کام آئے گا۔ اگر ہندو ہیں، مسلمان ہیں، اگر اللہ کا کلام پڑھ رہے ہیں کہ اس سے فائدہ ملے تو اللہ تعالیٰ اس سے ضرور فائدہ پہنچائیں گے۔ اور اللہ نے ایک بات یہ بھی کہی ہے قرآن شریف میں، کسی کے دین کو برا مت کہو، وہ الگ بات ہے۔ میں دین کا کسی کو نہیں بول رہا ہوں، میں صرف یہ بول رہا ہوں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں اگر ایک مومن جادو کرتا ہے تو اس نے گویا اپنا ایمان کھویا، ایمان سے خارج ہوا۔ تو اس آیت کو آپ نے، اگر آپ کے گھر میں ایسی پریشانیاں ہیں، سکون نہیں ہے، دشمن بار بار سحر جادو کر رہے ہیں آپ پہ، تو اللہ تعالیٰ کی مدد ملے گی۔ جو قرآن میں ہے میں نے وہ بتایا ہے آپ کو، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں قرآن سے تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پیج نمبر 20 ہے، دیکھیے پیج نمبر 20 ہے اور یہ 101 سے وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَنْ يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّىٰ يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمْ مَا يَفْرَقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرُّوا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ 102 تک، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو 1 سے 102 تک اس سے الحمدللہ آپ کے اوپر جو جادو، سحر، آسب، جن، شیاطین سب ہیں، کسی نے کرا کے چھوڑے ہیں یا آ گئے ہیں، کوئی بھی شرط انسان کوئی بھی ہو اس کو فائدہ ہوگا۔ مگر اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ فرما رہے ہیں اگر مومن مسلمان یہ کرتا ہے جادو، اگر کرتا ہے بلیک میجک تو وہ ایمان سے خارج ہوا۔ تو میری ویڈیو آپ کو آف لائن کر لیں تو میں نے پڑھ کے سنایا ہے، اس کا معنی بھی سنایا ہے، اور آپ اپنے گھر میں اگر نہیں پڑھ سکتے تو آپ اس کو سن لیں، تو اس سے آپ کا کام کاروبار جو بند ہوا ہے الحمدللہ وہ کھل جائے گا۔ جو جادو کیا ہے، جو شادیوں کی بندشیں ہیں، جو کام کاروبار میں رکاوٹیں ہیں، جو چکر آنا، جو طرح طرح کی قسم کی بیماریاں پیدا ہونا، تو الحمدللہ یہ ساری چیزیں دور ہوگی۔ قرآن سے
फ़ायदा उठाएं। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान एक ऐसी चीज़ है, हर चीज़ की शिफा है, और जादू सिर्फ वो कर सकते हैं मगर तकदीर में जो लिखा है अल्लाह वही करते हैं, काले इल्म से कुछ नहीं होता है। ये कुरान में बता रहे हैं अल्लाह ताला कि मैं फिर कहता हूँ काला अमल मत करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, दूसरों को भी बताएं। सदका जारिया है। अल्लाह हाफिज़, इजाज़त दें, क्योंकि कुरान शरीफ के आगे मैं ज़्यादा नहीं बैठ सकता। अल्लाह हाफिज़।